बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाजी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर और डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं। लाइफ कोच भी हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर भी हैं। नाजरीन, तीन खान्स के बारे में तो आपने सुना ही होगा, वो बॉलीवुड खान्स हैं, सलमान खान, आमिर खान, शाहरुख खान। लेकिन हमने आज उन तीन खान्स की बात नहीं करनी। आज हमने बात करनी है इमरान खान, कासिम खान और सुलेमान खान की। इमरान खान और उनके बेटों की। उनका जायचा डॉक्टर साहब ने बनाया बड़ी मेहनत से, तीन खान्स का। तो इनका जायचा क्या बता रहा है, डेट ऑफ बर्थ के वाले से भी डिस्कस होगा। ये टाइम इसलिए चूज किया गया है क्योंकि उनका सियासत में पाकिस्तान में आने की बात हो रही है। क्या पाकिस्तान में एंट्री होगी, सियासत में एंट्री होगी, क्या इमरान खान की रिहाई के लिए उनका कलीदी किरदार होगा, तमाम चीजें डिस्कस होंगी। उनका जायचा क्या बताते हैं, जानते हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपका बहुत हमेशा की शुक्रिया। तरह आपने कीमती वक्त दिया। वेलकम सर। बड़ी मेहनत से आपने तीन खान्स का जायचा बना दिया है, कासिम खान, सुलेमान खान और इमरान खान साहब का। अब ये टाइम भी ऐसा है कि उनकी बातें हो रही हैं पाकिस्तान में आने की। क्या पाकिस्तान आएंगे? क्या इमरान खान साहब की रिहाई में वो किरदार अदा कर पाएंगे या नहीं आएंगे? तमाम चीज़ें खैर जायचा बता देगा। अब आप नहीं बताना सर, क्या बताता है उनका जायचा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। सबसे पहले इमरान खान साहब का जायचा देखते हैं जी। पोजीशन जो है वो रिपीट कर देते हैं, बार बार हम लोग करते हैं बात, मगर ये है कि डेट ऑफ बर्थ से ही हम स्टार्ट कर लेंगे जी। 5 अक्टूबर 1952 डेट ऑफ बर्थ है। और सन इन लिब्रा, मरकरी इन लिब्रा, सैटर्न इन लिब्रा, ये पहला घर है इनका। दूसरे घर में दूसरा घर इनका बनता है अक्रब इन स्कॉर्पियो, उसमें वीनस। ठीक है जी। उसके बाद थर्ड हाउस सेजिटेरियस है, उसमें मार्स। फिफ्थ हाउस एक्वेरियस है, उसके अंदर राहु। और आठवां घर जो है इमरान खान साहब का, वो टॉरस है, उसमें मून और जुपिटर। ठीक है। और जो 11वां घर है वो लियो है, उसमें केतु मौजूद है। ये तो है इनके जायचे की पोजीशन। ठीक है। अब करंट सिचुएशन जो है इनके जायचे की, वो हम देख लेते हैं कि क्या पोजीशन है। जी। करंट पोजीशन ये है कि इनका जो फिफ्थ हाउस है उसके अंदर मून है ट्रांजिट का। ठीक है। ये मून 202 दिन एक घर में रहता है, फिर आगे मूव कर जाता है। और आठवां इनका जो छठा घर है पाइसेस, उसके अंदर इस वक्त ट्रांजिट का राहु जो है वो बैठा हुआ है। मतलब भी मैं समझा देता हूँ। उसके बाद सातवें घर में एरीज में ट्रांजिट का सैटर्न है। ठीक है। और नाइन्थ हाउस जेमिनाई है, उसमें ट्रांजिट का वीनस है। 10th हाउस इनका कैंसर है, और उसमें ट्रांजिट का जुपिटर और ट्रांजिट का सन मौजूद है। 10वें घर में 11वें घर में इमरान खान साहब के ट्रांजिट का मरकरी लियो में है। और 12वां जो घर है इमरान खान साहब का, वर्गो के अंदर मार्स और केतु मौजूद। ठीक है। ठीक हो गया जी। अब ओवरऑल पोजीशन जो बनती है इमरान खान के जायचे की, वो ये है कि जो पांचवां घर है बैतुल औलाद भी है, कहते हैं बैतुल अकरबा भी, लग्जरीज का घर भी जी। तो इसमें कंजंक्शन जो है वो अगर राहु की, नेटल के राहु की इसके साथ है, मून के साथ, तो इमोशन वाइज इमरान खान साहब जरा जो ऐलान हुआ ना उनके बच्चों की तरफ से, जी जी जी, इमोशनली शायद उस वजह से भी थोड़ा सा, मतलब वो एक क्या कहते हैं, सोच में है। ठीक है। मगर ये है कि उसके बाद फिर अगले घर में मूव कर जाएगा। ये जिस वक्त आएगा ना 7वें घर के अंदर, जी जी, तो फिर थोड़ी सी चीजें जो हैं इमरान खान साहब के लिए बेहतर होंगी। मगर वहां पे भी ना ट्रांजिट का वो है, सैटर्न बैठा हुआ, तो थोड़ा सा मुझे लगता है कि मुश्किल है बच्चों की तरफ से जो चीज कही जा रही है ना कि आएंगे, इस हिसाब से तो थोड़ा सा मुश्किल लगता है। इमरान खान साहब खुद भी ये नजर आता है कि शायद वो परमिशन ना दें। वो मेरा ख्याल है, और उनके बच्चों ने कहा जी हम पूछ रहे हैं, हम बता रहे हैं। जी जी, इमरान खान साहब ने ये बताया। हाँ, तो ये है कि अभी फिलहाल चांसेस जो हैं वो कोई बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं नजर आ रहे मेरी रीडिंग के हिसाब से। मैं गलत भी हो सकता हूँ जी, मगर ये है कि इमरान खान का जायचा देखते हुए हम इसी नतीजे पे पहुंच रहे हैं। बच्चों के हवाले से अगर हम बात कर रहे हैं तो जायचे के हिसाब से तो अभी फिलहाल पोजीशन उनकी आमद की बनती हुई नजर नहीं आ रही। ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम कर लेते हैं आपका क्वेश्चन है? जी जी, इमरान खान साहब के अगर मैं जायचा, करंट जायचे की अगर आप अब बात हो ही रही है, तो
تحریک کے حوالے سے اور اوور آل آگے کیا نظر آ رہا ہے ان کی رہائی کے حوالے سے بھی اگر میں یہاں پہ پوچھتا جاؤں، ان کا ذائقہ آپ کے سامنے اوپن ہے؟ دیکھیں تحریک جو ہے نا عمران خان صاحب کی، بہت سارے اسٹرالوجرز ہیں، ان کا اپنا طریقہ کار ہے، سب قابل احترام ہے، مگر یہ ہے کہ میرے حساب سے تحریک جو ہے وہ نظر آتی ہے عمران خان صاحب کے ذائقے کو اگر ہم پڑھتے ہیں جی، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو اب آپ نے سنا نا کہ وہ اکیلا کوئی شعر اس طرح کہ میں اکیلا نکلا تھا، جی، پھر لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا. بالکل. تو عمران خان صاحب کے ساتھ تحریک کے ساتھ ایسا ہی معاملہ ہے کہ یہ شروع ہوگی ایک چھوٹے لیول پہ، ٹھیک ہے، اور یہ شروع ہو سکتی ہے 22 جولائی کے آس پاس. ٹھیک ہے جی. اور 22 جولائی اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایسٹرولوجیکلی یہ بن جاتا ہے اگست. ٹھیک ہے. ایسٹرولوجی میں 21-22 کو اگلا مہینہ کنسیڈر کر لیا جاتا ہے. اچھا. اور دوسرا یہ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ جن کا تعلق ڈفرینٹ فیلڈز آف لائف سے ہوگا، ٹھیک ہے، وہ عمران خان صاحب کے ساتھ، اس میں سیاستدان بھی ہوں گے، اس میں جو آپ کہہ لیں بزنس پیپل بھی ہیں. ٹھیک ہے. ابھی تو لگ رہا ہے نا کہ سارے ہٹے ہوئے پیچھے، جی جی، وہ آہستہ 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 مومنٹم کو بلڈ اپ ہوتا ہوا دیکھ کے وہ شامل ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا. اور رہائی کے حوالے سے بھی دیکھیں عمران خان یہ صاحب لیڈ کر سکتی ہے تحریک اس طرف. عمران خان صاحب کی نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس کو کوئی مانتا کیوں نہیں مانتا، وہ اپنے حساب سے لوگ دیکھتے ہیں. جی، عمران خان صاحب جو ہیں شاید کسی مناسب وقت کا انتظار کر رہے ہیں، تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. وہ ظاہر ہے ایک اسٹریٹجسٹ ہے، پالیٹیشین ہے، اپنے حساب سے وہ اپنے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، پارٹی والوں کو بھی دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. وہ ایک نہیں ہے بدل کر فقیروں کا ہم بیس غالب، تماشا اہل کرم دیکھتے ہیں، تو وہ یہی کر رہے ہیں اس وقت، کوئی مانے یا نہ مانے. جی، رہا ہی ہیں وہ ذائقے کے حساب سے تو ہیں. اب کئی لوگ نا بڑے عجیب سے کمنٹس، ولگر قسم کے کمنٹس دیتے ہیں، وہ دیتے رہے، اپنی تہذیب، اپنا جو بھی براٹ اپ ہے وہ بتاتے ہیں. ہم لوگ پڑھتے ہیں ذائقہ، ہم کوئی سیاسی تجزیہ کار نہیں ہیں. بالکل میرے سامنے اچھا مجھے کوئی کہتا ہے جی کہ جی آپ اس کی فیور کرتے ہیں، بھائی وائی شوڈ آئی فیور ہیم، وائی شوڈ آئی بی اگینسٹ ہیم. میرے لیے حساب جو ہے ذائقے کا جو بولتا ہے میں نے وہ بتانا ہے. بالکل ایسی ہے. اگر اچھا ہے میں نے اچھا بتانا ہے، اگر برا ہے تو میں نے برا بتانا ہے. بالکل ایسی. ٹھیک ہے. I have to be honest with my profession. جی. It's nothing related to any person specifically. بہرحال یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے، یہ چیز بتا رہی ہے کہ رہائی جو ہے وہ ایک خاص طریقے کے ساتھ عمل میں آئے گی، اور اس میں عوام کا عمل دخل کافی زیادہ ہوگا. لوگ کہتے ہیں نا کہ ایک خاص خطے سے لوگ نہیں نکلتے. ٹھیک ہے، وہ ایک اپنا ہر ایک جگہ کا ایک اپنی ہسٹری ہے، مینٹالٹی ہے، سائیکالوجی ہے، وہ ہم اس سے ڈس ایگری نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. بٹ وہی والی بات ہے کہ لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا، یہ والی سین کی طرف بات جائے گی، اور رہائی اسی طریقے سے موسٹ پروبیبلی عمل میں آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. ذائقہ عمران خان کا ڈسکس ہو رہا ہے، تو اگر میں یہ پوچھوں کہ ان فیوچر آپ کو عمران خان صاحب پاکستانی سیاست میں دوبارہ وزیر اعظم بنتے نظر آتے ہیں؟ دیکھیں اب عمران خان صاحب کا معاملہ جو ہے وہ وزارت عظمیٰ سے کافی اوپر اور ہٹ کے ہو گیا ہوا. ٹھیک ہے. اچھا. عمران خان کا اسٹیچر اب ایک وزیر اعظم کا نہیں ہے. عمران خان صاحب جو ہیں ان کو چاہیے، ویسے بھی وہ جب باہر آتے ہیں نا وہ ایک ریسٹ کریں گے. وزیر اعظم پلس بھی آپ نے کہا. وزیر اعظم پلس یہی چیز ہے کہ وہ اب موو آن کروائیں گے چیزوں کو. ٹھیک ہے. جہاں ضرورت ہوگی وہ اپنا پریکٹیکلی ہو جائیں گے. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ سیاست ختم ہوگی. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں. جی. 2-3 سال سے کچھ باتیں ایسی آ رہی ہیں جی عمران خان کی سیاست ختم ہو گئی. کہاں ختم ہوئی ہے؟ ابھی بھی سیاست پاکستان پوری کی جو ہے وہ عمران خان کے گرد گھوم رہی ہے. تو پھر عمران خان کی سیاست مجھے نہیں سمجھ آتا کہ کیسے ختم ہوئی ہے. مطلب they have their own way of interpretation which I respect. مگر یہ ہے کہ with all due respect I can't see him going out of پاکستانی پولیٹکس کے باہر نہیں جاتے ہوئے نظر آتے. گھومی جو مدار رہا ہے سیاست کا وہ عمران خان کے گرد ہے. اگر میں یہ کہوں کہ کبھی اب نیکسٹ عہدہ وہ اگر کہیں ایسے معاملات ہو جائیں، صدارتی نظام آ جائے، صدر بنتے نظر آتے ہیں.
میں نے آپ سے عرض کیا ہے پچھلی ویڈیوز میں بھی کہ جو چینج کی جا رہی ہیں یا جو چینجز کی جا رہی ہیں جی وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وے میں ان کو بینیفٹ دے جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. جی اور ڈاکٹر صاحب یہ تو بات ہو گئی عمران خان صاحب کے حوالے سے. میں اگر نیکسٹ ان کے بیٹے سلیمان کی بات کروں, ان جی کے ذائچہ کیا, ان کا ذائچہ کیا بتا رہا ہے؟ دونوں کے حوالے سے میں پوچھنا ہے, یہ بھی ضرور چاہوں گا کہ کیا وہ پاکستان آئیں گے, گرفتار ہو سکتے ہیں, اور یا ان کا پاکستان آنا ممکن ہی نہیں ہے؟ اچھا, میں آپ کو نا ایک چیز پہلے ان کے ذائچے کی جی پوزیشن جی دیکھ لیتے ہیں. سلیمان کی بات کر لیتے ہیں. سن اینڈ اسکارپیو, جی ٹھیک ہے جی, 18 نومبر 1996 ہے ان کی ڈیٹ آف برتھ. جی برطانیہ میں پیدا ہوئے ہیں. سن ان اسکارپیو, بائی برتھ اسکارپیو ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد مرکری ان سیجیٹیریس سیکنڈ ہاؤس, جی تھرڈ ہاؤس میں کیپریکون جو ہے اس میں جوپیٹر ہے, چوتھے گھر میں ایکویریس کے اندر مون ہے. اس کے بعد جو چھٹا گھر ہے نا ان کا, اس میں سیٹن اور کیتو, جی ایریز میں چھٹا گھر جو ہے اس میں 2 میلیفک پلانٹس ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو 11واں گھر ہے اس میں ورگو کے اندر مارس ہے. اگین وہ اس کا جو لارڈ ہے وہ چھٹے ہاؤس میں بیٹھا ہوا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. سوری اس کا جو لارڈ ہے وہ بیٹھا ہوا ہے دوسرے گھر میں, اور اچھا سیکنڈ ہاؤس میں بیٹھا ہوا. ٹھیک ہے. اور جو ان کا 12واں گھر ہے نا, یہ ہے راہو اور وینس جو ہیں یہ کنجنکٹڈ ہیں لبرا کے اندر. تو وینس سے سیاست پڑھی جاتی ہے, سیاست کے ساتھ ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے وقتی طور پہ. شاید اگر یہ آ جاتے ہیں, شاید والی بات ہے, ابھی تک تو جو ہے کوئی کنفرمیشن ایسی آ نہیں رہی. ٹھیک ہے. باقی یہ ہے کہ اگر دیکھتے ہیں نا, رسک فیکٹر زیادہ ہے ان کے لیے. اچھا اگر یہ آتے ہیں ذائچے کے حساب سے, جی جی تو اول تو ابھی تک پوزیشن جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے. مینٹلی سائیکولوجیکلی ڈسٹربڈ ہے. چوتھے گھر کے اندر ٹرانزٹ کا مون ایکویریس کے اندر بیٹھا ہوا ہے. ظاہر ہے والد ہیں ان کے, ظاہر وہ ہے پریشان ہیں. جی جی, اور آٹومیٹکلی وہ فون پر بات بھی نہیں کروائی جاتی, اس وجہ سے بھی پریشانی کا بالکل. اور ان کا جو 8واں گھر ہے نا ان کا سلیمان کا, جی جی وہ ہے جیمنائی, اور جیمنائی میں پالیٹکس کا جو رولنگ پلانٹ ہے وینس, وہ بیٹھا ہوا ہے. اچھا وہ ٹرانزٹ کا, وچ از ناٹ اے گڈ سائن. تو یہ ہے کہ اگر یہ آ جاتے ہیں تو مطلب مشکلات کا شکار ہو سکتے ہیں. اچھا باقی ابھی تک ان کا آنا جو ہے ذائچہ اس کی خبر پراپر طریقے سے نہیں دے رہا. اچھا. ٹھیک ہو گیا؟ اگر ایک یہ ان کی ذائچے کی یہاں پہ بات ختم ہوگی سلیمان کی. جی اچھا, میرا کوشچن ہے سر کہ ان کیس اگر آپ کو آتے نظر نہیں آ رہے, یہ ہو سکتا ہے کہ وہ باہر سے چیزوں کو لیڈ کرنا سٹارٹ کر دیں. ایک آدھا انٹرویو پہلے انہوں نے دیا تھا, لیکن پراپرلی تحریک کے ٹائم ان کی زیادہ موبلائزیشن ہو جائے باہر. ہاں, ان کو اصولی طور پہ نا فزیکلی نہیں آنا چاہیے. اچھا جو بھی سرکمسٹانسز ہیں ان کے حساب سے بھی, اور ان کا ذائچہ بھی اس لحاظ سے کمزور ہے. اچھا اور میں نے 2-2.5 سال پہلے ایک ویڈیو کی تھی دونوں بچوں کے اوپر. میں نے یہ کہا تھا, میری ریڈنگ اس وقت یہی تھی کہ پالیٹکس کے اندر مجھے ان کا کوئی فیوچر نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے. یعنی اگر ہم کہیں نا کہ یہ پالیٹکس میں آ جائیں گے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ پالیٹکس میں آئیں. اگر جی وقتی طور پہ آ جائیں, یا یہ جو والد کی سپورٹ کے لیے امریکہ جانا چاہ رہے ہیں یا پھر ادھر آنا چاہ رہے ہیں, وہ ہو سکتا ہے. مگر یہ ہے کہ ملاقات, پریکٹیکل, جی ملاقات کے لیے اگر ڈاکٹر صاحب اگر آئیں تو ملاقات ہو جائے گی, اور گرفتاری کے آپ کو چانسز نظر آتے ہیں؟ ذائچہ ان کا سیاسی حساب سے کمزور ہے, سیاست کا ان کے ساتھ لینا دینا نہیں ہے. بالکل ان کا تعلق جو ہے وہ ریسرچ اورینٹڈ کام کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, ان کا تعلق جو ہے وہ بزنس مینجمنٹ کے ساتھ ہو سکتا ہے, پڑھنے پڑھانے کے ساتھ ہو سکتا ہے, دینی لحاظ سے ہو سکتا ہے, مگر سیاسی لحاظ سے یہ کافی کمزور ہیں. بالکل ٹھیک. تو میرا نہیں خیال کہ اول تو یہ مجھے نہیں, ابھی تک تو کنفرم نہیں ہے ایز آف ناؤ ٹوڈے, ابھی تک تو کلیئرٹی نہیں ہے ان کے ٹھیک آنے ہے. کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے شاید ان کے آنے سے پہلے ہی کچھ میٹرز جو ہیں عمران خان صاحب کے, وہ سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں. ٹھیک. اچھا, دوسرا جو ہے ذائچہ وہ ہے قاسم. قاسم. ان کی جو ڈیٹ آف برتھ ہمارے پاس ہے وہ 10 اپریل 1999 ہے, اور سن سائن ان کا جو بنتا ہے وہ بنتا ہے ایریز. جی جوپیٹر اینڈ سن ان ایریز, پہلا گھر. دوسرے گھر میں جو ہے سیٹرن اور وینس کمبائنڈ ہے.
कंजंक्टेड है टॉरस के अंदर, और फिर उसके अंदर ये जो दूसरा घर है ना, इसमें टॉरस का जो रूलिंग प्लैनेट वीनस है वो अपने घर में मौजूद है। ठीक है। पांचवा घर जो है इनका वो लियो है और उसमें राहु है, ठीक है। नेटल का। और उसके बाद आठवां जो घर है वो बनता है इनका स्कॉर्पियो, उसके अंदर मौजूद है मार्स, वो भी अपने घर में मौजूद है, विच इज अ गुड साइन है आठवां घर, मगर ठीक है। मगर एक प्रॉब्लम आ रही है, वो ये आ रही है कि इनको पांचवें घर से स्क्वायर आ रही है मार्स को आठवें घर में। अच्छा, इसका मतलब ये है कि राहु जो है वो मार्स गो के ताकत के साथ रिलेट करता है, तो है भी आठवें घर में, है अपने घर में, मगर इसकी राहु की स्क्वायर का मतलब ये है कि पावर जो है वो रिड्यूस हो जाती है। ठीक है। ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर जो केतु है उसका भी एक स्क्वायर जो है वो 11वें घर से आ रहा है मार्स को जी, विच इज नॉट अ गुड साइन। और फिर उसके बाद ये है कि अगर हम पॉलिटिक्स को देखते हैं तो फिर राहु और केतु की स्क्वायर जो है वो वीनस को जाती है। ठीक है। विच इज ऑल्सो नॉट अ गुड साइन एंड विच इंडिकेट्स के सियासत के अंदर इनका भी मामला जो है वो तो चलने वाला नहीं है। इमरान खान साहब का भी बजाते खुद जो वीनस है वो कमजोर है, मगर इमरान खान साहब के कुछ प्लैनेट्स इस तरह के हैं कि वीनस सियासत से रिलेट करता है, कमजोर अगर है भी तो बाकी एरियाज इमरान खान साहब के जो हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि वो पॉलिटिकली अलाइव हैं। ठीक है, और शोहरत के हिसाब से भी वो ठीक है। बच्चे जो है इनकी सियासत में मुझे आते हुए नजर नहीं आते, और इनका अराइवल भी जो है अभी थोड़ा सा 4 या 5 दिन गुजरने दें, उसके बाद क्लैरिटी की तरफ जो है वो आएगा। 4-5 दिन या एक हफ्ता आप कह लें, ठीक है, उसके बाद जो है वो चीज़ नजर आएगी, अभी क्लैरिटी नहीं है। डॉक्टर साहब, अलीमा खान साहबा ने एक बात की थी जब इनका उन्होंने अनाउंस किया कि वो पाकिस्तान आएंगे, उनके आने का ऐलान किया, उनकी आमद के बारे में बताया, तो उन्होंने एक बात की कि हमने रोक के रखा था, तो वो उन्होंने मैसेज दिया है कि अब हम लोग आएंगे, ये इमरान खान साहब को बता दिया जाए। तो मतलब उनकी तरफ से मैसेज कि हम इजाज़त नहीं मांग रहे। तो इनके जायचे में अगर मैं जज्बातियत की बात करूं, ये जज्बाती इस तरह का बाप है, एक तरफ तो जज्बाती फैसला वो ले सकते हैं इस तरह का, जो मतलब अभी तक की तो ऐसी पोजीशन नहीं है, लेकिन जज्बाती तौर पे ऐसा स्टेप लेके आ सकते हैं। दोनों बच्चे जो है ना उनका ताल्लुक, उनका रूलिंग प्लैनेट मार्स है, एक स्कॉर्पियो है और एक एरीज है, तो जज्बातीपन तो है और एज भी ऐसी है, ले सकते हैं। अच्छा, मगर ये है कि मैंने वो अर्ज किया है कि मुझे अभी तक क्लियर नहीं है। ठीक है। अगर हम देखें ना कि इनका आना, अगर मैं जी आपकी प्लीज, बात को काट, अगर परसेंटेज की अगर मैं बात करूं, जायचा इस टाइम जब हम वीडियो कर रहे हैं क्या बता रहे हैं, 100 में से आप कितने परसेंट अगर यूं कहूं कि लगता है कि अभी 40% तक जो है ना वो पिक्चर क्लियर है कि वो आ सकते हैं। 60% आपको लग रहा है कि अभी नहीं, अभी थोड़ा सा मून और जो मरकरी है ना उसकी पोजीशन को चेंज होने दें, क्योंकि ट्रांजिट का मरकरी जो है वो बैठा हुआ भी 5वें घर में। ठीक है, और वो बैठा हुआ राहु के साथ। बिल्कुल ठीक है। तो ये है कि ये बातचीत जरूर करेंगे, लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन है मरकरी, बातचीत जरूर करेंगे, और ये कोई मतलब अच्छे लेवल के ऊपर जो है इमरान खान के लिए बात जरूर करेंगे। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन, डॉक्टर मोहम्मद अली साहब की अपनी गुफ्तगू सुनी, बड़ी मेहनत से उन्होंने 3 जायचे आप लोगों के लिए बनाए थे, इमरान खान, सुलेमान खान और कासिम खान। 3 जायचे, 3 खान, इमरान खान के बेटे और इमरान खान। तो जो कुछ बताया उन्होंने, अभी जो मौजूदा करंट पोजीशन है, उनका जो जायचा बता रहा है उसको देखते हुए बताया। मैं एक चीज़ अगर डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त हो तो मैं कहना चाहूँगा कि ये जो डेट्स हैं हमने इंटरनेट से लिए हैं, गूगल से लिए हैं। अगर उनका कोई करीबी रिलेटिव, कोई भी उनकी मतलब वालदा या कोई भी उनकी फुफ्फो कोई भी सुन रहा है, तो अगर इन डेट्स में कोई प्रॉब्लम है या कोई डेट्स ओरिजिनल शेयर करना चाहता है, जो अभी हमारे पास जो डेट्स थी उसके मुताबिक यही जायचा था, अगर कोई शेयर करना चाहता है तो कमेंट्स में ज़रूर शेयर कर सकते हैं। डॉक्टर साहब से इनका नंबर भी स्क्रीन पर शेयर होता है, अगर जायचे के मुतालिक पूछना चाहते हैं या डेट शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। मुझे और डॉक्टर साहब को इजाज़त दीजिए। डॉक्टर साहब का वैसे नंबर भी स्क्रीन पर मैंने बता दिया, शेयर होता है। अगर आप लोग भी पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं डॉक्टर साहब से ज़रूर बनवाइए। नेक्स्ट वीडियो आप लोगों से फिर मुलाकात होगी।
اللہ